जापान का शहर टोक्यो दुनिया में सबसे ज्यादा तरक्की याफ्ता शहरों में शुमार होता है और इसकी सबसे ज्यादा तरक्की करने की वजह इनकी ईमानदारी है। ये एक डिटेल आर्टिकल है और इसको मैंने पढ़ा कि जापान के टोक्यो शहर ने इतनी तरक्की क्यों की। ये 10 हकाइक हैं, ये 10 पाकिस्तान के हर शहर में बसे लोगों को जानने की बहुत ज़रूरत है कि हम तरक्की कैसे करेंगे। जापान में पहली जमात से लेकर तीसरी जमात तक यानी पहली से थर्ड तक बच्चों को एक ऐसा सब्जेक्ट भी पढ़ाते हैं जिन्हें उन्हें रोज़मर्रा में लोगों के साथ बर्ताव और सलीका सिखाया जाता है। मतलब हाउ टू बिहेव विद पीपल, बात कैसे करनी है, थैंक यू, शुक्रिया, सॉरी, ये बात कैसे करनी है। और ये इखलाकियात पढ़ाते हैं। हमारी तरह पहली से तीसरी जमात तक जब बच्चा पहुंचता है तो बीसी वाली गाली सीख जाता है। तरी यहाँ फ़र्क है। यहाँ पहला असूल ये है बिहेव, तमीज़, रवादारी, बर्ताव, कैसे सोसाइटी में अच्छा शहरी बनने के लिए इखलाकियात का दर्स पहला दर्स है, ये उन्हें दिया जाता है। दूसरा दिया जाता है कि जापान में पहली जमात से तीसरी जमात तक बच्चों को फेल करने का तसव्वुर नहीं है। इस पर मैं बहुत दफ़ा बात कर चुका हूँ कि जितने भी लोग अपने रिज़ल्ट कार्ड इशू करते हैं, कुछ भी इशू करते हैं, तो वहाँ वो फेल नहीं करते, क्योंकि इन छोटे बच्चों की तालीम का मकसद और इनकी तरबियत, इनकी शख्सियत की तामीर करना होती है और इनको तलकीन करना होती है। रवायती तालीम से फ़र्क है और वहाँ पास फेल नहीं होता, बस ग्रेड्स दिए जाते हैं। उनके अंदर मुकाबले की, कंपटीशन की फ़िज़ा नहीं पैदा की जाती, दूसरे को नीचा दिखाने की फ़िज़ा नहीं पैदा की जाती कि तू फर्स्ट आया, तू फेल हो गया। और वो कंपटीशन भी नहीं और फिर इससे किसी की तज़हीक भी नहीं होती। और पहली से तीसरी जमात के बच्चों के अंदर ये वाली चीज़ डेवलप नहीं होती कि मैंने उसको अड़ंगी देनी है और गिरा देना है। जापानी दुनिया की अमीर तरीन कौमों में शुमार होते हैं, मगर इनके घर में काम के लिए, काज के लिए कोई नौकर या खानसामा नहीं है। आपको रिचेस्ट भी लोग मिलेंगे तो वो नौकर नहीं रखते, माँ बाप ही बच्चों और घर के जिम्मेदार होते हैं। मतलब बोथ वर्क, मदर एंड फादर दोनों काम करते हैं, दोनों बच्चे रेस करते हैं। औरत सिर्फ घर का काम नहीं करती, मर्द भी इक्वली करता है, बर्तन भी धोता है, झाड़ू भी देता है, सारा कुछ करता है, डिवाइड करके काम करते हैं। बच्चे भी इकट्ठे रेस करते हैं और घर के काम भी सारे खुद करते हैं। छोटे छोटे घरों में रहते हैं, हमारी तरह महल्लात का कॉन्सेप्ट नहीं है, बड़ी बड़ी ये भी उनकी तरक्की की एक बहुत बड़ी वजह। जापान में बच्चे रोज़ाना अपने उस्ताद के साथ मिलकर 15 मिनट अपने स्कूल की झाड़ पूंछ करते हैं, सफाई सुथराई करते हैं। इस सारी मश्क का मकसद उन्हें इखलाकी तौर पर मुतवाज़ा बनाना होता है और अमली तौर पर सफाई पसंद बन जाते हैं। वो फिर मतलब सफाई निस्फ ईमान, हमारे ईमान का हिस्सा, लेकिन बच्चों जो स्कूलों में जिनके पढ़ाया जा रहा है वो जापान टोक्यो है। अच्छा, उसके बाद जापान में हर बच्चा अपने दांत साफ करने वाला ब्रश जो होता है, टूथ ब्रश, स्कूल में साथ लेकर जाता है। स्कूल में खाने पीने के बाद इसे दांत साफ कराए जाते हैं। अपने बचपन से इनको सेहत सफाई का आदी बनाया जाता है। कमिंग टू नेक्स्ट, छठे नंबर पे स्कूल में असातिज़ा और मुंतज़मीन जो होते हैं वो खाने का मियार जांचने और बच्चों की सलामती को यकीनी बनाने के लिए तलबा से आधा घंटा पहले खाना खाते हैं। मतलब जो टीचर्स हैं वो बड़े हैं, वो बच्चों से आधा घंटा पहले खाना खाएंगे, क्योंकि वो समझते हैं कि यही बच्चे जापान का मुस्तकबिल हैं और इनकी सेहत यकीनी बनाई जाए। हमारे माशरे में कोई VVIP वज़ीर या प्रोटोकॉल ऑफिसर हो तो उसके लिए डॉक्टर पहले खाना खाता है कि जहर खाऊं मर जाऊं, वो बच जाए। लेकिन वहाँ असातिज़ा जो फ्रंट लीडर्स होते हैं वो उन बच्चों की सलामती यकीनी बनाने के लिए पहले ख़ुद खाना खाते हैं कि तबीयत ख़राब ना हो, हाइजीन ठीक हो, फिर बच्चे खाते हैं। एक किस्म का टेस्ट करते हैं उनके लिए। जापान में सफाई करने वाले को एक ख़ास नाम से पुकारा जाता है, चूड़ा, जमादार, इस तरह के नाम नहीं होते। उसे कहते हैं हेल्थ इंजीनियर। क्या कहते हैं जापान में जो सफाई करता है, जिसे हम खाकरूब कहते हैं, जमादार कहते हैं, झाड़ू लगाने वाला कहते हैं, कूड़ा उठाने वाली आ गई, बच्चा कहता है वहाँ कूड़ा उठाने वाली आ गई। वहाँ ऐसा नहीं है, वहाँ उस शख्स को इज्जत दी जाती है। जो खाकरूब है, जो सफाई सुथराई करता है, उसे एक चूड़ा, जमादार, इस तरह के अल्फाज नहीं होते, उसको हेल्थ इंजीनियर कहा जाता है। और इस तरह जो है वो हेल्थ इंजीनियर बनता है। और इसकी जो माहाना तनख्वाह होती है वो फ़िक्स की हुई है गवर्नमेंट ने, जो अमेरिकन डॉलर में 5,000 से 8,000 के दरमियान रहती है। अब आप खुद गिन लें
کہ 5,000 سے 8,000 امریکی ڈالر کا کیا مطلب ہے. ٹھیک ہے کہ اتنی زیادہ لاکھوں میں سیلری ہوتی ہے وہاں مطلب ہیلتھ انجینئر کی. اس ملازمت کے لیے امیدوار باقاعدہ زبانی اور تحریری امتحان پاس کرتے ہیں تب وہ خاکروب لگتے ہیں. مطلب دے آر سو مچ کانشیس اباؤٹ ہیلتھ انجینئر یعنی خاکروب یا صفائی کرنے والے کے کہ وہ باقاعدہ ریٹن ایگزام دیتا ہے تب وہ خاکروب بھرتی ہوتا ہے. جاپان میں گاڑیوں، ریسٹورنٹس اور بند مقامات پر موبائل فون استعمال نہیں کیا جاتا. جاپان میں سائلنٹ موڈ پر لگے موبائل کو ایک خاص نام دیا جاتا ہے جس کا مطلب اخلاق پر لگا ہونا بنتا ہے. مطلب جیسے سائلنٹ موڈ ہم کہہ دیتے ہیں نا فون، اس کو وہ کہہ دیتے ہیں یو آر بیہیونگ ویل، آپ اخلاق پر کام کر رہے ہیں. تو اس طرح وہ اس پر کام کرتے ہیں. اچھا، جاپان میں اگر آپ کسی کھلی دعوت یا بوفے پر موجود ہیں تو وہاں پر یہ دیکھیں گے لوگ اپنی پلیٹوں میں ضرورت کے مطابق کھانا ڈالتے ہیں. ہمارے ہاں تو وہ میں نے ابھی نعیم سکندر کے پوڈ کاسٹ میں کھانا کھلتے دیکھیں، پاکستان میں ایسے جیسے باڑے پہ مجھیں کھل گئیں. ماں اپنے بچے سے اٹھ کے بوتلیں اکٹھی کر رہی ہوتی ہے، بچوں کو بھی بوتلیں اکٹھی کرنے پہ لگایا ہوتا ہے. وہاں ایسے نہیں ہے. وہاں جتنا کھانا انہوں نے کھانا ہے، جتنا ریکوائرڈ ہے وہی ڈالیں گے، اس سے زیادہ وہ کھانا نہیں ڈالیں گے. تو اس طرح بھی جو ہے وہ اخلاق پر رہتے ہیں. اور پلیٹوں میں بچا کھانا چھوڑ جانا جاپانیوں کی عادت نہیں، اس کو گالی سمجھتے ہیں. جاپان میں سال بھر گاڑیوں کی اوسط تاخیر 7 سیکنڈ تک ہوتی ہے. یعنی وہ ٹائم کی اتنی قدر کرتے ہیں کہ دیئر ٹرین نیور گیٹ لیٹس بیونڈ 7 سیکنڈ. 7 سیکنڈ سے زیادہ ٹرین کسی بھی اسٹیشن پہ لیٹ نہیں ہوگی. یہاں جہاز روک دیتے ہیں لوگ وی آئی پیز کے لیے. بہت خوب. لیکن ایک ضروری بات یہ کہ یہ جب آپ لسٹ بنائیں گے دنیا کے امیر ترین شخص کی تو آپ کو کوئی بھی 100 جاپانی دنیا کی امیر ترین لسٹوں میں نہیں نظر آئیں گے. اس سے پتہ کیا ہوتا ہے کہ یہ کسی ایک شخص کے پاس بہت زیادہ دولت کی ڈائیورژن نہیں جانے دیتے. آپ پاکستان میں کتنا لوگوں نے پیسہ لوٹا، دنیا کے امیر ترین لسٹ میں وہ نہیں آئے لیکن ایشین امیر ترین لسٹوں میں آ گئے ایک ایسے ملک سے جہاں لوگوں کے پاس کھانے کے پیسے نہیں ہیں، جہاں لوگ آٹے کی بوریوں میں چوکر والا آٹا لینے کے لیے ایک دوسرے کو مار رہے ہیں، مر رہے ہیں، تباہ ہو رہے ہیں، برباد ہو رہے ہیں اور کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں. تو یہ سب بھی ان کے ساتھ ہو رہا ہے. تو یہ سب ہو رہا ہے اور یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. زندگی بہت سمپل ہے. اور ٹیلی فون سائلنٹ موڈ میں، جس کو جاپانی مینر موڈ، بیہیویئر موڈ کہتے ہیں یا ادب والا موڈ کہتے ہیں، اور ہمارے ہاں بائک کا سائلنسر بھی منہ پھاڑتا ہے. تو یہ وہ شعور پیدا کرتے ہیں، ہم شعور پیدا نہیں کرتے. ہمیں سوچنا ہوگا کہ ہم اپنے معاشرے کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. آج میں نے آپ کو کچھ سنہری اصول بتائے کہ کس طرح جاپانی دنیا میں سب سے اوپر ہے، کس طرح جاپانی ٹوکیو جو شہر ہے وہ دنیا کے سب سے کامیاب ترین شہروں میں شامل ہے، سب سے ویل بیہیوڈ، ویل مینرڈ شہروں میں شامل ہے. تو انہوں نے تہذیب اور تمدن کے ایک معیار کو پیدا کیا ہوا ہے اور وہ زندگی گزارتے ہیں. ہم اپنے بچے کو پیدا ہوتے ہی گالی سکھاتے ہیں، وہ اپنے بچے کو پیدا ہوتے ہی گالی نہ دینا سکھاتے ہیں. یہ بڑا گراس فرق ہے. ہمارے ہاں ٹک ٹاک کا استعمال آئی ٹی کے لیے، ناچ گانے کے لیے کیا جاتا ہے. ہمارے ہاں تعلیم کا استعمال فرق ہے، مگر وہ ٹوٹلی ان چیزوں کو بڑے فرق طریقے سے دیکھتے ہیں. تو یاد رکھیں جو قومیں کامیاب ہوتی ہیں وہ گراس روٹ لیول سے کامیاب ہوتی ہیں. پاکستان جاپان سے تو شاید 1000 سال پیچھے ہے، لیکن اگر پاکستان زندہ سانس بھی لینا چاہتا ہے اور جینا بھی چاہتا ہے تو انہیں آج سے کام کرنا ہوگا. اور یہ اخلاقیات سب سے پہلے ہمارے حکمرانوں کے اندر آنی چاہیے. وہ لوگ جو کنٹری کی بھاگ دوڑ سنبھال رہے ہیں، وہ اور سکول، یہ دونوں چینج ہونا شروع ہوں گے. اوپر سے اور نیچے سے چینج آئے گا تو بیچ میں کہیں ہم فیون میں مل کے ایک مہذب معاشرہ تشکیل دے دیں گے. کیونکہ ایک نسل ہے جو برباد ہو چکی ہے. جو میرے کیڈر کے لوگ ہیں، جو ہماری ایج گروپ کی نسل ہے، اس کو اب سدھار نہیں دیا جا سکتا. یا تو جو پیدا ہوا ہے اس کو تہذیب سکھائیں، اور جن کو وہ ساری زندگی دیکھے گا، ہمارے لیڈران جو جلسوں میں تقریریں کرتے ہیں، ان کو تہذیب سکھائیں. یہ دو لوگ جب تہذیب سکھا دیں گے تو آنے والے 50-60 سالوں میں کہیں ایک فیون ضرور بنے گا جہاں یہ معاشرہ کسی طور تہذیب، تمدن، اخلاق سے بھر جائے گا. اور یہی وہ وقت ہوگا جب پاکستان میں ریئل چینج آئے گی، ٹوکیو جیسی تبدیلی آئے گی، ٹوکیو کی طرح ہمارا معاشرہ بنے گا. ڈاکٹر عفان کیسر، سائننگ آف.